बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। तमाम तारीफ़ें उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको एक दिन लौट कर जाना है। व्यूअर्स, पाकिस्तान में तमाम ख़बरें आपके साथ शेयर नहीं की जाती। पिछले 36 घंटों में एक ऐसी खबर थी जो पाकिस्तान के मीडिया पर कुछ लोगों ने अपने ज़राए से इसे कोट करके आप तक पहुंचाई, जिसमें मुसलसल ये कहा जा रहा था कि इमरान खान को 190 मिलियन पाउंड केस के अंदर जो सज़ा है वो आज नहीं सुनाई जाएगी बल्कि इसको मौखर कर दिया जाएगा। और फिर हमने इस क्लेम के हवाले से थोड़ी सी इन्वेस्टिगेशन की और पता ये चला कि अदालत के अंदर से लोग ये खबरें दे रहे थे कि जनाब आज सज़ा नहीं सुनानी और अडयाला जेल में भी बाकायदा इसकी कार्रवाई नहीं होगी, बल्कि जो कॉम्प्लेक्स है वहाँ पर इसकी कार्रवाई आगे बढ़ेगी, यानी कोई ना कोई हुक्म आ जाएगा। दुनिया भर में अदालतें ऐसे काम नहीं करती जैसे पाकिस्तान के अंदर काम कर रही हैं। यानी सहाफ़ियों को ये बात भी मालूम पड़ गई कि अदालत आज फैसला नहीं सुना रही। किसी न किसी का तो एक्सेस होगा, किसी न किसी ने तो किसी से बात की, ये खबर बाहर आई। और फिर इसके साथ साथ पाकिस्तान की हुकूमत का मौक़िफ़ भी सामने आ गया कि हुकूमत ये समझती है कि रास्ते रोको और अगर सज़ा सुना दी गई तो अदालत इस्लामाबाद हाई कोर्ट की, जहां पर अभी हमारा कोई खैर खा बैठा नहीं हुआ, इसको उड़ा देगा, लिहाजा इंतज़ार करें। और ख़बर व्यूअर्स, मुझे जिन लोगों से मेरी बात हुई वो ये बताते हैं कि इनकी कोशिश है कि इस्लामाबाद में नंबर गेम आगे पीछे हो, फैसले को आगे लेकर जाएं और उसके बाद ये जो पिटीशन है इमरान खान की, जो अपील होगी, जब ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आए, समेत इसके कि तमाम जो सुकम है वो दूर किए जा चुके होंगे और फैसले के अंदर जितने भी लकूनाज हैं तमाम ज़हीन लोग बैठेंगे और ये फैसला लिखेंगे और उसके बाद इसे सुना दिया जाएगा। दुनिया भर में कहीं ऐसा नहीं होता। अदालतें तारीख बता देती हैं बरतानिया के अंदर कि किस दिन प्रोसिक्यूशन अपना केस फाइल करने जा रही है, किस दिन मुकम्मल जरा होगी, और एक पूरा टाइम फ्रेम दिया जाता है कि 6 दिन मुसलसल अदालत लगेगी, दोनों तरफ के वकला को सुना जाएगा और फिर फलां तारीख को हम फैसला सुना देंगे। लेकिन पाकिस्तान में प्राइम मिनिस्टर जो इस वक्त जेल के अंदर है, साबिक वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान का, ये उसके खिलाफ रियासत केसेस इस तरह आगे चला रही हैं। आपको ये पता चल गया होगा, अब तक पाकिस्तान में आम बच्चे को भी पता लग चुका है कि इमरान खान को मुख्तलिफ मुकदमात में अंदर रखकर ये माफ़ी मंगवाना चाहते हैं। ये जो 9 मई का पूरा बयानिया, ये जो मुकदमात थे पाकिस्तान में, अभी तक किसी अदालत में ये साबित नहीं हो सके। कहाँ साबित हुए? पाकिस्तान की फौजी अदालत के अंदर। और मैं शहजाद इकबाल को यकीनन क्रेडिट देता हूँ। पाकिस्तान के मीडिया में तो खैर इतनी हिम्मत नहीं थी कि इन फौजी अदालतों के फैसले के ऊपर तनकीद कर सके। शहजाद इकबाल ने अपने प्रोग्राम में तनकीद की और उन्होंने क्या कहा, अल्फाज कोट एंड कोट उनके, उन्होंने कहा कि अगर ये किसी आम अदालत में कार्रवाई होती तो कम से कम पाकिस्तान का मीडिया रिपोर्ट तो करता ना कि कौन से शवाहिद उसके खिलाफ पेश किए गए। किसी मुलजिम को आप चार्जशीट करते हैं और कहा जाता है कि जनाब फलां बंदा फलां जगह पर खड़ा था और इसके खिलाफ ये शहादतें हैं, ये सबूत है, लिहाजा हम आपसे सज़ा करते हैं अदालत से कि इसको सख्त से सख्त सज़ा दी जाए, और फिर काउंटर एक बयान इसके ऊपर दलाइल आपके सामने पेश किए जाएंगे और मीडिया इसको रिपोर्ट करता है। कुछ ऐसा नहीं हुआ। मुझे तो ऐसा लगता है कि पाकिस्तान जो है वो गुआंतानामो बे की कोई एक शक्ल बन चुका है और यहाँ पर जिस तरह आफिया सदीकी के केस तक किसी को रसाई नहीं है, गुआंतानामो बे के अंदर जिस तरह जितने भी कैदी वहाँ पर थे उनके केसेस को रिपोर्ट करने की किसी को इजाज़त नहीं थी। जो बताया, जो कहा गया वही लिख दो, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। यही कुछ हुआ पाकिस्तान के इन 25 लोगों के हवाले से। अदालत अगर कोई आम होती, शहजाद इकबाल ने ऑब्वियसली ये बात जो है हाईलाइट की कि अगर आम अदालत होती ना तो रिपोर्ट किया जाता। दूसरी चीज़ इसमें मैं ऐड कर देता हूँ कि अगर ये आम अदालत होती ना तो फिर अपील का एक हक भी है। कहा यह जा रहा है कि शायद फौजी अदालत से मिलने वाली सज़ा को आप किसी भी प्लेटफॉर्म के ऊपर चैलेंज नहीं कर सकते। दीवारों को तोड़ा गया, गिराया गया, बिल्डिंग को नुकसान पहुंचाया गया, फर्नीचर को तोड़ दिया गया, आग लगा दी गई, सब कुछ हुआ, बहुत बुरा हुआ। लेकिन ये सवाल है पाकिस्तान की आवाम का कि क्या ये जुर्म इतना घिनौना था कि नौजवानों को, बुजुर्गों को 10-10 साल कैद आप सज़ा सुनाते हैं और फिर
कानून के अंदर ये गुंजाइश मौजूद है, चाहे फांसी का भी कोई ना, जिसने कत्ल किया होता है ना, उसे फांसी की सज़ा हो जाए तो उसके पास भी ये हक होता है कि वो अपना दिफा कर सके। लेकिन यहाँ पर दिफा की छीनने की बातें जो हैं वो हो रही हैं। पाकिस्तान के अंदर व्यूअर्स एक और डेवलपमेंट हुई है और ये बड़ी एक इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट है। इम्तियाज़ गुल साहब, बहुत सारे प्रोग्राम्स मैंने उनके साथ किए हैं, हमेशा वो शफकत करते हैं और इंशाल्लाह आज किसी वक्त में हम उनके साथ एक नशिस्त भी करेंगे। उनका एक क्लिप मेरी नज़रों से गुजरा और ये क्लिप siyaset.pk, जिसे पाकिस्तान के अंदर बंद किया हुआ है, वहाँ पर आप देख भी सकते हैं। और इम्तियाज़ गुल साहब कुछ दिन पहले जो है वो चाइना के दौरे पर थे और अब वो शायद पाकिस्तान आ गए हैं। उन्होंने कुछ बातें कही हैं और ये जेल के हवाले से हैं, जहाँ पर कुछ शख्सियात इमरान खान को मिलने के लिए गई। खैर उन्होंने तो नाम तो नहीं लिया, लेकिन ओहदा ज़रूर बताया कि एक ब्रिगेडियर साहब इमरान खान को जेल में मिलने गए और ब्रिगेडियर साहब ने इमरान खान को मिलकर ये कहा कि आप 9 मई के ऊपर माफ़ी मांग लें तो हम आपकी हुकूमत भी वापस कर देंगे, आपके ऊपर केसेस भी ख़त्म हो जाएंगे। ये मैंने जो टाइमिंग है ना, जो ऑर्डर ख़बरों का है, इसलिए आपके सामने इस अंदाज में रखा ताकि आपको पता चल सके कि 25 मई, उससे पहले बाहर की दुनिया में क्या होता है और पाकिस्तान के अंदर क्या हो रहा है। ब्रिगेडियर साहब ने उन्हें कहा कि माफ़ी सर मिल सकती है, आप माफ़ी मांग लें तो फिर आपको भी माफ़ी मिल जाएगी। तो ब्रिगेडियर साहब की ये बात सुनने के बाद खान साहब ने कहा कि आप ऐसा करें कि कुरान के ऊपर हाथ रख कर ये कह दें कि ये 9 मई मैंने किया या मेरी हदायत के ऊपर हुआ तो ठीक है, हम फिर आगे बात कर लेते हैं। तो इसके ऊपर ब्रिगेडियर साहब ज़रा हिचकिचाए, उन्होंने कहा कि नहीं, ये तो नहीं हो सकता। और फिर उन्होंने आर्मी चीफ का नाम लेकर ये कहा, इम्तियाज़ गुल साहब ये क्लेम करते हैं, उनका दावा है कि आर्मी की आदत ये चाहती है कि जब तक ये 9 मई वाला चैप्टर क्लोज नहीं होता, यानी माफ़ी नहीं मांगते, इनसे बात नहीं होगी। अच्छा, अब इसके ऊपर खान साहब ने फिर उसका जवाब दिया कि आप मेरी बातों के ऊपर ऑब्वियसली अगर आप अमल करते हैं और मुझे गारंटी दे दें तो ठीक है, और बता दें कुरान पर हाथ रख कर कि सब कुछ मैंने और मेरी जमात ने किया तो फिर कोई इसमें हमें आड़ नहीं होगी, हम माफ़ी मांग लेंगे। लेकिन दूसरी तरफ से जवाब आया कि मैं ऐसा नहीं कर सकता और ये शायद मुमकिन नहीं है। खान साहब समझते हैं कि पाकिस्तान के अंदर, और इन्होंने ये बावर करवा दिया उस शख्सियत जो ब्रिगेडियर साहब गए उनको, कि अगर आपकी तरफ से ये ऑफर आ रही है ना कि माफ़ी मांग लो तो हम तुम्हें माफ़ कर देंगे, तुम हमें माफ़ कर देना, निज़ाम तुम्हें मिल जाएगा, मुझे रखो जेल के अंदर, सारी उम्र रखो, मार दो, जो करना है कर लो, लेकिन मैं जब तक निज़ाम पाकिस्तान की आवाम को वापस नहीं होता, एहतसाब नहीं होता, मैंडेट जिन्होंने चोरी किया निज़ाम के अंदर, जो रिफॉर्म्स है वो नहीं आती, हम किसी तरह भी आपसे बात नहीं करेंगे। एक पैगाम बड़ा वाज़ेह है कि खान साहब कभी भी पीछे नहीं हटेंगे। और लोगों का ये ख्याल था कि शायद ये नवाज शरीफ है, शायद ये मरियम है, शायद ये हाउस ऑफ शरीफ की लड़ी जैसा कोई है, शायद ये जरदारी है जो मफाहमत का बादशाह समझा जाता है, शायद ये बिलावल जैसा है जिसे आप एक कुर्सी पर बिठा दें या कुर्सी की बात करें तो शायद मान जाएगा। लेकिन शायद कोई ये नहीं जानता था ये इमरान खान है, जो ताकतवरों से ज़्यादा ताकतवर। पता क्यों है? चूँकि वो टूट नहीं रहा। इनका ख्याल था कि ये टूट जाएगा, ये हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा, इसकी सियासत ख़त्म हो जाएगी, इसकी जमात को ख़त्म हमने कर दिया, लोग छोड़कर चले गए, इसके निशान को बेनामो निशान कर दिया। लेकिन फिर भी देखो ये जमात खड़ी है। ये जमात क्यों खड़ी है? ये इसलिए खड़ी है कि पाकिस्तान की आवाम ये समझती है कि आप जो कुछ कर रहे हैं ये ठीक नहीं है। एक ऐसा लीडर जिसे आवाम ने इलेक्ट करके पाकिस्तान की हुकूमत दी, उसकी जमात को हुकूमत दी, आप उसे कैसे ख़त्म कर सकते हैं? व्यूअर्स, एज अ पाकिस्तानी जब मैं इस पूरी सिचुएशन को देखता हूं, और मैं आपसे भी रिक्वेस्ट करूंगा कि इस पर्सपेक्टिव से सोचें कि कितनी नफरत जो है ये तमाम लोग इकट्ठे कर रहे हैं। आपका पाकिस्तान की सियासत से क्या ताल्लुक है? कोई ताल्लुक नहीं है। आपका पाकिस्तान में और आइन के तहत जो काम है आप वो करें। जब आप इस किस्म के पावर कॉरिडोर्स में बैठकर ताकत को कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं ना, ताकत तो सिर्फ उसी की होगी ना जिसके साथ आवाम खड़ी होगी, क्योंकि ताकत आवाम से मिलती है। और अगर आवाम आपके साथ नहीं है तो फिर ये एक डिक्टेटरशिप है, इसके अलावा और कुछ नहीं है। इम्तियाज़ गुल साहब से इंशाल्लाह दिन के किसी पहर जो है हम ज़रूर बात करेंगे। लेकिन मैं आपको कुछ चीज़ें बता देता हूँ जो डेवलपमेंट इस्लामाबाद में हुई हैं। 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस की समात अडाला जेल की बजाय इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत में करने का ये फैसला किया गया है। अदालती अमले ने PTI के वकला को फैसले से आगाह कर दिया।
اور اسلام آباد کی احتساب عدالت 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس کا فیصلہ سنانے کے لیے کل نئی تاریخ جو ہے وہ دے گی۔ کچھ روز پہلے مالک صاحب نے یہ بات کہی تھی، اور اس کے بعد جو پرنسپل سیکرٹری ہیں اعظم خان صاحب، پرویز خٹک اور سابق وفاقی وزیر زبیدہ جلال نے اپنے بیان ریکارڈ کروائے، اور اس کے بعد خان صاحب بھی اپنے کچھ گواہوں کو لانا چاہتے تھے لیکن اجازت نہیں دی گئی، اور سارا لپیٹ دیا گیا نا، اجازت کیا ملنی تھی۔ لیکن اب فیصلہ جو ہے، ایک تو مذاکرات ہو رہے ہیں، آپ نے یہ بھی بات یاد رکھنی ہے، اور دوسری جو میں نے دو چیزیں آپ کے سامنے رکھی کہ فیصلے کے راستے میں جتنی رکاوٹیں ہیں، جتنے سکم ہیں، جتنے لکوناز ہیں، ان کو دور کیا جائے گا، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی چاہ رہے ہیں کہ عمران خان کو منایا جا سکے، اور پھر ایک جج صاحب کی تقرری کا معاملہ بھی اس کے اندر جو ہے وہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے۔ آپ کو یہ بھی پتا ہوگا نا کہ کمیشن کو جو آئینی بینچ ہے وہ 6 ماہ کی مزید ایکسٹینشن جو ہے وہ دے دی گئی ہے۔ ویورز، 25 شہریوں کا یہ فوجی ٹرائل، اس کے اوپر یورپی یونین کا اظہار تشویش ہے، یہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں کہ یہاں پر ہوا کیا ہے۔ یورپی یونین نے ایک بیان میں پاکستان کی فوجی عدالت کی جانب سے 25 شہریوں کو سنائی گئی سزاؤں پر تشویش کا اظہار کیا ہے۔ یورپی یونین کی سفیر نے اپنے ٹویٹر پر یورپی یونین کے خارجہ امور کے ترجمان کا ایک بیان شیئر کیا کہ جس کے مطابق فوجی عدالت کے یہ فیصلے پاکستان کے بین الاقوامی عہد برائے شہری اور سیاسی حقوق کے تحت کیے گئے وعدوں کی خلاف ورزی جو ہے کے طور پر دیکھے جاتے ہیں۔ اچھا، اس میں نا آئی سی سی پی آر کے آرٹیکل 1414 کے مطابق ہر شخص کو ایک آزاد، غیر جانبدار اور قابل عدالت میں منصفانہ اور عوامی سماعت کا حق حاصل ہے، اور مؤثر قانونی نمائندگی کا حق بھی دیا جائے گا۔ اس کے علاوہ یہ بھی ضروری ہے کہ کسی بھی فوجداری مقدمے میں دیے جانے والا فیصلہ عوام کے سامنے پیش کیا جائے۔ وہی بات آگی نا کہ یہ فیصلہ تو ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ وہ فیصلہ اصل میں کون سے ایسے شواہد تھے جو پیش کیے گئے، اور کیا دلائل تھے، اور اس میں جو پروسیس آف اپیل ہے وہ کیا ہے، یہ کسی کو کچھ معلوم نہیں ہے۔ یورپی یونین کے جنرلائز اسکیم آف پریفرنسز پلس یعنی جی ایس پی پلس کے تحت فائدہ اٹھانے والے ممالک بشمول پاکستان نے رضاکارانہ طور پر 27 بین الاقوامی بنیادی معاہدوں بشمول آئی سی سی پی آر کو مؤثر طریقے سے نافذ کرنے کا وعدہ کیا تاکہ جی ایس پی پلس کا درجہ برقرار رکھا جا سکے۔ ان سزاؤں کے حوالے سے اس لیے بھی اظہار تشویش کیا جا رہا ہے کہ کیونکہ اہم قانون دان اور سابق جج شاہ خاور نے یہ دعویٰ کیا کہ ملٹری کورٹ سے سزا پانے والوں کو ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ میں اپیل کرنے کا حق حاصل نہیں ہوگا، البتہ ملٹری کورٹ کی اپنی کورٹس آف اپیل میں یہ اپیل جو ہے وہ دائر کی جا سکے۔ وہی بات آگئی جو میں آپ کو پروگرام کے شروع میں بتا رہا تھا۔ خواجہ آصف صاحب نے جی اس حوالے سے کیا کہا کہ 9 مئی کے فوری فیصلوں کی ضرورت تھی، لیکن عدلیہ کی وجہ سے یہ معاملہ تاخیر کا شکار ہوا۔ 9 مئی ایسے شخص نے برپا کیا جو خود اسٹیبلشمنٹ کا پروجیکٹ، اچھا میں اس کے اوپر بات نہیں کروں گا کیونکہ وہ صرف زہر اگل رہے ہیں اور اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے، اگر میں باتیں ریپیٹ کروں گا تو پھر ہم پلس کر رہے ہوں گے نا۔ اچھا، اس میں سے جو کام کی بات ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اگر جی ایس پی پلس اسٹیٹس ہم سے چھین لیا گیا تو پھر سر ہم کہیں کے نہیں رہیں گے، اور یہ پاکستان سے دشمنی ہے۔ خدا کے لیے اپنی انا میں اور اپنے سکور سیٹل کرنے میں پاکستان کو جو ہے وہ مت بھولیں۔ سب سے پہلے پاکستان ہے۔ آپ کو اگر کوئی شخص پسند نہیں ہے، اس کی شکل پسند نہیں، اس کی مقبولیت پسند نہیں، تو یہ آپ کا مسئلہ ہے، یہ پاکستان کی عوام کا مسئلہ نہیں ہے۔ اسے کوئی اور طریقے سے آپ سیٹل ڈاؤن کریں۔ پاکستان کے لیے جب آپ بڑی بڑی کرسیوں پر بیٹھے ہوتے ہیں تو پھر یہ عہدے ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ فیصلے بھی آپ کو بڑے کرنے ہیں، قربانیاں بھی آپ کو بڑی دینی ہیں۔ ایک شخص جیل میں بیٹھ کر بڑی قربانی دے رہا ہے، ایک بریگیڈیئر آ کر اسے کہتا ہے کہ معافی مانگو، وہ کہتا ہے کہ قرآن پر ہاتھ رکھو کہ 9 مئی میں نے کیا، وہ واپس جا کر کیا پیغام دے رہا ہوگا۔ آج آپ کو پتہ لگ گیا کہ یہ 1.5 برس جو 2 سال پورے ہونے کو ہیں 9 مئی ہوئے، یہ کیوں ثابت نہیں کر سکے پاکستان کی عدالتوں میں۔ آج یہاں پر بیربل جو فوج کے ہیں، اسٹیبلشمنٹ کے ایک طرح سے ماؤتھ پیس ہیں، وہ اپنی نوکری، یعنی آپ نے اگر کسی کو جتوایا فارم 47 پر، وہ دیکھیں آج پوری اس کی قیمت جو ہے وہ چکا رہا ہے، اور سود سمیت چکا رہا ہے۔ اسے یہ بھی خیال نہیں ہے کہ میں پاکستان کے حوالے سے میرے بیانات جو ہیں اس کا کیا امپیکٹ پڑ سکتا ہے۔ اب جی ایک تو امریکہ، پھر یورپی یونین، جی ایس پی پلس اسٹیٹس اور رچرڈ گرینل، یہ سب لوگوں کو آپ نے بھڑکا دیا ہے، اور پاکستان کے اندر جو انسانی حقوق کی پامالی جس انداز سے ہوئی، اس کا بھی آپ کو جواب دینا ہوگا۔ دیکھیں پاکستان کا جو ڈائسپورا ہے وہ پوری دنیا میں پھیلا ہوا ہے۔ یہ شام، عراق یا کسی ایسے ملک کی کہانی نہیں ہے جہاں پر بڑی بڑی طاقتیں اتری اور ان سے تباہ کر دیا گیا۔ یہ ایک ایسے ملک کی کہانی ہے جس کی روٹس پوری دنیا میں ہے۔ امریکہ کے اندر بہت سارے پاکستانی ہیں اور بڑے انفلوئنشل قسم کے پاکستانی ہیں جو اپنا اثر و رسوخ استعمال کریں گے۔ برطانیہ کے اندر بہت سارا پاکستانی آپ کو نظر آئے گا جو یقیناً اپنا اثر و رسوخ استعمال کرے گا۔ کینیڈا، امریکہ
آسٹریلیا، نیوزی لینڈ، مڈل ایسٹ، جہاں جہاں بھی پاکستانی بستے ہیں یہ اپنا اثر و رسوخ استعمال کریں گے، اور جب یہ آواز اٹھائیں گے تو یقیناً ان کی آواز سنی جائے گی، اور یہ اپنی اپنی حکومتوں سے مطالبہ کریں گے جن کے پاس نیشنلٹیز ہیں کہ پاکستان کے اندر جو انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہو رہی ہے اس کے بارے میں آپ کو اپنا کردار ادا کرنا ہے، اور یہ ان کی ڈیوٹی ہے، یاد رکھیے گا۔ یہاں پر دیکھیں نا، کم نے ایک خط لکھا، یہاں پر کوئی پاکستانی کوئی کنسٹیٹوئنسی میں اپنے ایم پی کو جا کر کہتا ہے تو وہ پھر آگے لکھتا ہے، یہ نہیں ہوتا کہ جواب نہ دیا جائے، اور یہاں پر جو فورن سیکرٹری تھا اسے جواب دینا پڑا۔ ہمارا جو فورن سیکرٹری ہے خواجہ اپنا یہ جو ڈار صاحب ہیں، کیا کبھی اپنے حلقے کے کسی بندے کا جواب دیں گے؟ کبھی بھی نہیں دیں گے۔ تو یہ ڈیموکریسی کا سر ایک ڈیفرنٹ قسم کا فرق جو ہے وہ آپ کو نظر آئے گا۔ کپتان سب سے مقبول لیڈر فافن کی ایک رپورٹ آئی ہے، اور 2024 کے انتخابات میں جو انہوں نے نمبرز گین کیے، مختلف جماعتوں نے جو ووٹ حاصل کیا، اس کے حوالے سے یہ رپورٹ ہے۔ 2024 کے انتخابات میں مجموعی اور انفرادی ووٹ بینک دونوں برقرار رکھا۔ پی ٹی آئی، نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے قومی اسمبلی کے لیے 68% جو ہیں وہ ووٹ حاصل کیے۔ پی ٹی آئی، نون لیگ اور پی پی نے صوبائی اسمبلیوں کے لیے 62% ووٹ حاصل کیے۔ الیکشن 2018 میں پی ٹی آئی، نون لیگ، پیپلز پارٹی نے قومی اسمبلی کے لیے 69% ووٹ حاصل کیے۔ رپورٹ میں کہا گیا کہ کسی سرکردہ پارٹی نے اپنے گڑھ میں قطعی اکثریت حاصل نہیں کی۔ کے پی میں پی ٹی آئی نے قومی اسمبلی کے مقابلے میں 45% جو ہیں وہ ووٹ حاصل کیے۔ کے پی میں قومی اسمبلی کے لیے 55% ووٹ دیگر جماعتوں میں تقسیم ہوئے۔ جے یو آئی 16%، نون لیگ 10%، اور اسی طرح باقی جماعتوں کے نمبر بھی ہیں، لیکن دلچسپ بات یہ ہے کہ فارم 47 کا یہ ووٹ بینک ہے، اور فارم 45 کے ووٹ بینک سے اندازہ آپ کو ہوتا ہے کہ تحریک انصاف نے چاروں صوبوں میں کلین سویپ جو ہے وہ کیا۔ اب یہ رپورٹ تو ان کو دی گئی ہوگی نا کہ جناب یہ جیت گیا اور وہ ہار گیا، جو الیکشن کمیشن نے فائنل رپورٹس تھی۔ آج تک کسی نے یہ بھی سوال نہیں کیا کہ یہ جو ڈسکرپنسیز پائی جاتی ہیں اس پورے رزلٹ کے اندر، الیکشن کمیشن نے 24 گھنٹوں کے اندر رزلٹ مرتب کرنا تھا، ان کے اپنے جو لاز ہیں وہ کیا کہتے ہیں، آج تک کسی نے اس کے اوپر بھی سوال نہیں کیا۔ میں ویورز اس سے پہلے بھی متعدد دفعہ پاکستان تحریک انصاف کو جگا چکا ہوں، آپ کی مدد سے آپ بھی یہ آواز اٹھائیں کہ بھائی جان یہ جو کمشنر راول پنڈی ہے اس کے بارے میں کہیں کوئی چٹھی ڈال دیں، کسی عدالت میں جائیں، سوال کریں کہ ایک بندہ جس نے یہ کلیم کیا وہ کہاں پر ہے، زمین کھا گئی، کہاں چلا گیا، اس بندے کے حوالے سے کسی عدالت میں درخواست ڈالیں، چونکہ یاد رکھیے گا جب یہ حالات بدلیں گے نا تو یہی لوگ آپ کے کام آئیں گے، اور ان کی گواہیاں آپ کو اس مقام پر لے کر جائیں گی جو مقام پاکستان کی عوام نے اس جماعت کو دیا تھا۔ ویورز یہ ہماری آج کی نشست تھی، اپنے کمنٹ ضرور بھیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔